हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नेक्स्ट वर्स। जैसा कि लास्ट वीडियो में हमने बताया था, फ्राइडे वाले दिन जो है मीटिंग रखी गई है। आम व्यूवर्स जो हैं, आम शौकीन जिनकी जो प्रॉब्लम्स हैं, बर्ड्स अपने साथ लेकर आए हैं डॉक्टर सऊद भाई के घर पर, और उनकी जो है प्रॉब्लम वगैरह शेयर की जाएंगी। तो आज जो है फ्राइडे का दिन है, तकरीबन आधा घंटा हम लेट हो चुके हैं मौसम की वजह से, और अब देखते हैं व्यूवर्स आए हमारे, इनसे बात करेंगे और कौन कौन से बर्ड्स लेकर आए, सबके जो है तारुफ हम करवाएँगे, सबसे मिलेंगे इंशाल्लाह। तो गाइस, सबसे पहले अली भाई से शुरू करते हैं, हमारे व्यूवर्स हैं वीडियो देख कर आए। अली भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? ठीक। तो आप किस वजह से आए, क्या एजेंडा है आपका, आप आए? अच्छा अजलान, डॉक्टर सऊद साहब जो हैं लास्ट कराची की जो सोसाइटीज़ की जो चैम्पियनशिप्स हुई हैं उनके विनर भी रह चुके हैं, उनकी ट्रॉफीज़ आप जैसे देख सकते हैं कि काफ़ी माशाल्लाह से टाइटल होल्डर्स भी रह चुके हैं ये। और अभी हमारा आने का मकसद इनके पास ये है कि हम किस तरह से अपनी बर्ड के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा क्वालिटी को इम्प्रूव कर सकें, किस तरह से क्वालिटी बर्ड बना सकें, और नई इन्फॉर्मेशन जितनी भी डॉक्टर साहब के पास है उससे हम लोग अपना फ़ायदा उठा सकें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जैसा कि आप लोगों को मालूम है, हम लोगों ने वर्कशॉप का अनाउंसमेंट की थी नेक्सस बर्ड के ऊपर, आज वो कंडक्ट हो गई है। वेदर ख़राब होने की वजह से, बरसात की वजह से मैक्सिमम इलाके के लोग नहीं पहुँच पाए, तो लोगों की तादाद बहुत कम है, इसलिए हमने इसको ड्राइंग रूम में रख कर लिया है। अब इसका बाकायदा आगाज़ करते हैं। मकसद यही है कि जितनी भी प्रॉब्लम्स फेस हो रही हैं हम उन प्रॉब्लम को फेस करें, जो जो वाफा केस बेशुमार जगहों पर जितने भी चैनल में कवरिंग की है उसमें सैकड़ों सवाल पुट होते हैं, और बहुत सारे सवाल का मैं रिप्लाई नहीं कर पाता व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे या यूट्यूब पे या अपने मोबाइल पर। तो हमने सोचा है कि कोई वर्कशॉप कंडक्ट करें जिसमें मेजर सवाल जो लोगों के ज़्यादा हैं उनको हाईलाइट करके उसका सॉल्यूशन निकालें। तो आज इस मकसद से हम सब लोग बैठे हैं, तमाम लोग अपनी तमाम इश्यूज़ को डिस्कस करेंगे, न्यूट्रिशन के हवाले से, इंटरनेशनल नेशनल मार्केट के हवाले से, तमाम लोगों का अभी इंट्रोडक्शन कराते हैं इंशाल्लाह, फिर उसके बाद सेशन का आगाज़ करें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आसिफ है, मैं सेशन से आया हूँ, एक हॉबी है ये मेरी, और आज जो डॉक्टर साहब ने सेशन रखा है तो मैंने सोचा कि थोड़ा सा अपनी मसरूफियात से टाइम निकाल के तो डॉक्टर साहब से कुछ इस्तेफादा हासिल करें। तो देखते हैं, आज हमारे दोस्त तमाम साथी जो हैं जमा हुए हैं वो क्या प्रॉब्लम्स अपनी जो हैं वो डिस्कस करते हैं और तमाम लोगों के लिए हाजिर होते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली नसीर है और मैं पैरट्स के शौक के अंदर तकरीबन मुझे हो गए हैं 3 साल, और स्पेसिफ़िकली जो मेरा शौक़ है वो लव बर्ड्स के अंदर है, लव बर्ड्स के अंदर, स्पेसिफ़िकली फ़िशरी के अंदर, रोज़ी कोली के अंदर नहीं, पीच फेस के अंदर नहीं, स्पेशली फ़िशरी के अंदर मेरा शौक़ है। मैं फ़िशरी के अंदर जितनी भी म्यूटेशन हैं मैं उसका बहुत शौकीन हूँ, और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास घर पर इस तरह की काफ़ी म्यूटेशन भी हैं मौजूद। कुछ प्रॉब्लम वगैरह थी परिंदों में? हाँ, मेल फीमेल का मुझे कंफर्म नहीं हो रहा था तो मैं उसके लिए आया था। सही। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद फरहान है, मैं सोलंगी से आया, और लपट का मतलब ये कि बहुत शौक है और एलिमिना वगैरह रखे हैं मैं माशाल्लाह, अब ये कि थोड़ा नई म्यूटेशनों की तरफ जाना था तो इस वजह से डॉक्टर साहब के पास आएँ कि इसके अंदर हमारे को गाइड करें थोड़ा सा बताएँ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आसिफ अली है, मैं भी लांडी कोरिंगी से ही आया हूँ, फिलहाल मैं अल्बाइनो की ब्रीड ले रहा हूँ। मैं इसमें थोड़ा सा सीखना चाहता हूँ कि न्यू आने वाले वक्तों के लिए न्यू म्यूटेशन से कौन सी न्यू म्यूटेशन आ रही है जिससे हमें काम करना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अहमद फराज है और मैं फाइन हाउस शहर फैसल से आया हूँ, और मैं इस हॉबी में पिछले 9 साल से वाबस्ता हूँ इस हॉबी से, और रिसेंटली मैं जो हूँ गर्म होकर वर्क कर रहा हूँ, इसी सिलसिले में वर्कशॉप अटेंड करने आया था कि नेक्स्ट जो भी मतलब हम बीमारियां आती हैं उसकी रिकवरी के लिए और क्या किया जा सकता है। स्पेशली बहुत सारी बीमारियां अभी लास्ट टाइम मैंने फेस की, सेल्मोनेला एकोलाई, उसके बाद अवकात जो है वो बर्ड सीप में चले जाते हैं एक्स्ट्रा, वो बाद में हम डिस्कस करेंगे, मतलब उसके लिए रिकवरी के लिए क्या किया जी। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मनीर शेख है, मैं कराची यूनिवर्सिटी से हूँ और मैं न्यू फैंसी हूँ, पिछले साल मैंने कुछ पट्टे डाले थे बहुत सारी प्रॉब्लम थी, तो मैंने यूट्यूब पर डॉक्टर साहब का देखा कि वर्कशॉप था यहाँ पर और बीमारियों के बारे में जो मालूम वगैरह देनी थी, इस वजह से मैं यहाँ आया। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम आमिर है, मैं मलिर से आया हूँ, ठीक है,
लब्बड़ मैंने डाले ठीक है डॉक्टर साहब लब्बड़ मैंने डाले डॉक्टर साहब से मशवरा करने आया हूँ मैं पट्टे हैं वो कितना टाइम लगेगा उनको ब्रीडिंग देने के लिए السلام علیکم میرا نام ہے محمد طیب خان اور میں کراچی کے علاقے ملیر ہلٹ سے میں تعلق ہے میرا اچھا مجھے جو شوق ہے زیادہ تر وہ ہوگروموں میں جیسے ڈاکٹر سعود صاحب جو ہیں وہ چیمپئن رہ چکے ہمیشہ کی طرح میرے خیال سے اس بار بھی سعود بھائی جو چیمپئن رہ چکے میرا خود کا شوق جو ہے وہ ہوگروموں کا ہے اور دوسرا جو میرے کو شوق ہے مجھے ہے البینوس کا شوق ہے ریڈ آئیز کا ابھی الحمد للہ میرے کو شوق ہو رہا ہے مطلب پار بلو وغیرہ کا آف لائن وغیرہ کا بلو آف لائن کا اور کچھ میں ڈاکٹر سعود صاحب سے یہ سوال کروں گا جیسے ہر متعلق جیسے ہر سال جو ہے لوگوں کے پاس جو ہے چیچک آتی ہے تو چیچک کے اندر تقریباً زیادہ تر برڈ جو ہوتے ہیں تقریباً مر ہی جاتے ہیں نا تو اس کا کیا حل ہے کہ مطلب جو ہے ہم لوگ اس نقصان سے بچ سکتے جیسے میرے پاس آئی ہے اسی طریقے سے اور بہت سارے لوگوں کے پاس آئی ہوئی ہوگی تو اس طریقے سے ہم کس سے ہم بچ سکتے ہیں یہ ہم ڈاکٹر صاحب سے پوچھیں گے السلام علیکم میرا نام سید شاہ نصرت ہے اور 98 سے برڈس پال رہا ہوں مجری گار میں ابھی پون جاوا ہیں اور ڈو ہیں اور لو برڈ موٹیشنز ہیں پنچیز ہیں موٹیشنز میں تو ڈاکٹر صاحب کی یہ ورک شاپ میں اٹینڈ کرنے اس لیے آیا ہوں کچھ ان سے علم حاصل ہوگا اور کچھ چیزیں پتہ چلیں گی اور آج جن جن کے پرابلم سالو کریں گے ڈاکٹر صاحب ہمارے علم میں بھی اضافہ ہوگا بہت شکریہ جزاک اللہ السلام علیکم میرا نام فرحان ہے اور میرے پاس جو ہیں وہ فشری کی موٹیشنز ہیں کچھ اور کچھ جو ہے میرے پاس فنچز کی جو ہے وہ موٹیشنز ہیں لیڈی گولڈین وغیرہ ہیں اور کچھ نیو موٹیشنز ہیں جو کہ میں نے رکھی ہیں اور آج میرا ورک شاپ اٹینڈ کرنے کا مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ میں نالج حاصل کروں ڈاکٹر صاحب سے اور جو اپنا ورک شاپ کے اندر جو نئی نئی بیماریاں اور نئی نئی جو علم حاصل کرنے کا جو ملے گا ہمیں وہ میں حاصل کر سکوں آئی ایم فاروق میں لبڈ کے اندر لبڈ ہوبی کے اندر سیکھنا چاہتا ہوں میں اسے صحیح پلیٹفارم پہ آیا ہوں میں کہ مجھے کچھ نئی چیز سیکھنے کو ملے اچھی کوالٹی ملے اسے سے یہاں پر آیا ہوں میں اپنا میں بجری گرز بھی پال چکا ہوں دو تین سال ہوگروں میں بھی کام کر چکا ہوں لیکن کوالٹی کوئی اچھی مجھے سمجھ میں نہیں اب میں کچھ اچھی کوالٹی پہ کام کرنا چاہتا ہوں اس لیے میں ادھر آیا ہوں جو میں سعود صاحب سے کچھ اچھی چیز سیکھ سکوں السلام علیکم میرا نام صادق اتاری ہے میں لبڈ کا جو ہے شوق رکھتا ہوں ماشاءاللہ سے کہ لبڈ پالنے کا میرے کو شوق پیدا ہوا تو ڈاکٹر صاحب سے رابطہ ہوا تو آج میں یہاں پہ جو آیا ہوں لبڈ کے بارے میں کچھ معاملات جو آ جاتے ہیں بیماری کے یا چربی وغیرہ کے یا موٹیشن کے حوالے سے تو اس سلسلے میں معلومات حاصل کرنے کے لیے میں آیا ہوں السلام علیکم میرا نام ذیشان میں کراچی وائس گروپ کی طرف سے آیا ہوں ہمارے لوگوں کو مسئلہ لے کر میں پچھلے 20 سالوں سے پرندوں کا کام کر رہا ہوں ٹوٹل ہر برڈ کا میں جانتا ہوں کہ اس کو کیسے ٹریٹمنٹ کرنا ہے کیسے بریڈ کرانی ہے نرمادی کو کیسے فٹ کرنا ہے تقریباً ہر کام مجھے آتا ہے اس کے بارے میں لیکن ہمارے جو دوست احباب ہیں ان کا مسئلہ تھا کہ بھائی ہمارے پرندے جو ہے خاص کر کے آسٹریلین بجری جو ہے ہم ان کے اوپر کام کر رہے ہیں اور وہ ہمارے بار بار بیمار ہو جاتے ہیں پھر صحیح ہوتے ہیں دو ہفتے بعد دوبارہ بیمار ہو جاتے ہیں تو اس کے بارے میں کوئی ہمیں جو ہے ڈاکٹر صاحب آگاہی دے کہ ہمارے پرندے جو ہے وہ کیسے صحیح رہیں گے اور کیسے وہ بریڈ کریں گے اور ہمارے کچھ دوست ہیں انہوں نے بولا کہ بھائی پرندوں کا کام اس وقت بالکل بینڈ ہے تو یہ آیا کہ پرندوں کا کام کچھ دن میں کچھ بڑھے گا ہم اس کے اندر کچھ کام کریں یا نہ کریں تو برائے مہربانی ڈاکٹر صاحب ہمیں بتائے السلام علیکم اجاز احمد نام ہے میرا نورت عام آباد سے آیا ہوں تو یہ نوشے گا رہا تھا اس معاملے میں میں بھی آیا کہ چلو تھوڑی نالج ہو جائے معلومات میں اضافہ ہو جائے برڈس وغیرہ رکھے ہوئے ہیں لبڑ وغیرہ رکھے ہیں میں نے اس لیے میں بھی آیا تھا میں تمام آنے والے مہمانوں کا دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اس ویدر کے اندر جو ہے نا تعاون کیا اور اس پروگرام کو کامیاب بنایا اور بہت سارے لوگ جو نہیں آ سکے انشاءاللہ تعالی میں ان سے ہی معذرت خواہوں کہ ویدر کی وجہ سے ہم لوگ کچھ طریقے کا پروگرام نہیں کر سکے اور ایک دو سیشن ہمارے جو ہے نا وہ ڈیلے بھی ہوئے لیکن انشاءاللہ تعالی یہ سلسلہ جاری رکھیں گے نیکسس برڈ کو سبسکرائب کرنا اور لائک کرنا نہ بھولیے انشاءاللہ ان قریب ہم آپ کے لیے ایک زبردست ایونٹ لے کے آ رہے ہیں جس کے اندر ہم آن لائن پورے پاکستان بلکہ پوری دنیا کے لوگوں کو لیں گے اور ان کے مسائل کا حل نکالیں گے تو آپ کا بھائی ڈاکٹر سید سعود ارشد آپ سے ریکویسٹ کرتا ہے کہ ہماری ویڈیو کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور دیکھنا نہ بھولیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ